फरिया साहिबा, अभी मारिया साहिबा ने बात तो बहुत अहम की, बट देखें ये जो इस सारी लार्जर डिबेट में ना एक और इशू जो शायद लोग मिस कर रहे हैं, मुझे लगता है कि ये जो कवानीन अब बनाए गए हैं इन पे तो अब हमारे ना ख़यालात और ओपिनियन पे भी पाबंदी लग रही है। पहले तो सिर्फ फैक्ट्स और रिपोर्टिंग की हम बात कर रहे थे, वो भी मसाइल हैं ही सही, बट अब तो ना आप अपने ख़यालात का इजहार करें। और देखें इसका सिर्फ एक सियासी पस मंज़र नहीं है या कॉन्टेक्स्ट नहीं है। एक ज़माना था कि हमारी लेगेसी मीडिया पे बहुत से मज़ाहिया शोज़ भी होते थे, सियासतदानों का मजाक उड़ाया जाता था। अब तो डेफेमेशन हो जाएगी, अब तो डेफेमेशन, और वो ख़त्म हो गए आहिस्ता आहिस्ता। वो जो शोज़ वो शुरू में कितने हम देखा करते थे, 50-50 और बाकी बहुत होते थे। हम सब उम्मीद से हैं, पता नहीं उसकी कितनी वेरिएशंस आई थी, एंड ऑल ऑफ इट इज़ गॉन बिकॉज opinion because opinion now has become problematic. Because आपने हर चीज़ क्रिमिनलाइज कर दी है, हर चीज़ इस डोमेन में थॉट क्राइम, इट्स एन ऑर्वेलियन स्टेट एसेंशियली, राइट। आप वही कर रहे हैं कि आप वो किस तरीके से कोई अगर आइडियाज़ फॉर्म करते हैं, डिबेट होती है, जो एक कल्चर था वो भी नहीं रहा। एंड बिल्कुल मैं एग्री करूँ, सोशल मीडिया पे जो एक इनिशियली डेमोक्रेटिक फंक्शन होता था उस पर भी एक इट हैज कैप्चर हो चुका है, और फिर वो वसाइल की बात होती है और कौन किस तरीके से अपना नैरेटिव जो है वो परवान चढ़ाता है और किन रिसोर्सेज के ज़रिए। और हमने देखा है गुज़िश्ता सालों में कि मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन के फंड्स कहाँ गए हैं, किस तरह के रिपोर्ट्स आए हैं, आप शहरियों को टारगेट करते हैं, आप उनको गद्दार करार देते हैं वगैरह। तो ये सारी चीज़ें हैं। और उसके बाद जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं कि आपने एक पेमरा वाला मॉडल आप अप्लाई करना चाहते हैं सोशल मीडिया पे, और वो हो नहीं सकता। आपने कोशिशें भरपूर की, पीटीए बनाया, बंदिश हुई, आज भी एक्स साल से ऊपर हो गया है, बंद है, बहस ही चल रही है कि वीपीएन नहीं। अभी स्टारलिंक की बातें हो रही हैं, और वजीरिस्तान में आप देखें कि किस तरीके से एक लाइसेंसिंग स्कीम और पता नहीं कहाँ से अप्रूवल्स हैं तो आपको एक इंटरनेट कनेक्शन मिलेगा। तो ये तजाद है, और आप चाहते हैं कि आपके हाथ में वो स्विच रहे, और फिर आप इस तरह के कवानीन और कानून आ जाता है तो उसको रिवर्स करना बहुत मुश्किल होता है। हमने कहा था पीका पहले जब आया था कि बहुत ड्रकोनियन है, आप उसने अब मजीद और ड्रकोनियन बना दिया है। आपके पास वो कोर्ट्स के एवेन्यू भी नहीं है कि वो चाहिए। 10 साल हो गए, पहला बिल जब पीका का आया था, अगले साल 10 साल पीका को हो जाएंगे। एक दिहाई से एक पैटर्न चला आ रहा है। ये आज की बात नहीं है कि एंटी स्टेट एक्टिविटी और पर्चे कट गए, ये सारी चीज़ें हो रही थी। अब फ़र्क ये है कि आपने ये जो जितनी अनलॉफुल प्रैक्टिसेस थी वो सो कॉल्ड लीगलाइज करती हैं। ये जो फसाड है ना लीगैलिटी का, प्रोसेस का, आप इन केसेस में भी देखें कि जहाँ लाइफ और लिबर्टी की बात है वहाँ पे आप कहते हैं कि किसने कोर्ट अटायर में नहीं आए तो वो आपने इशू बना दिया, या आपकी मार्किंग किसी तरीके की फाइल पे नहीं हुई वो आपने इशू बना दिया। क्या इश्यूज ये हैं, या आपने देखना है कि आप किस नौयत का केस है, क्या इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। वो इल्ज़ाम वो जो लगाते हैं वेग एफआईआर्स होती हैं, पूरे अकाउंट्स होते हैं, स्पेसिफिक कंटेंट नहीं है। आपको क्या पता कि क्या अटरेंस आपकी होगी जो उसको आपको कानून के जद में ले आएगी। और शायद जैसे यही बात कि वो इल्ज़ाम इतना वेग होगा कि वो शायद उस कानून के नीचे इवेंचुअली प्रूव ही नहीं होगा। बट एज यू सेड द प्रोसेस इज द पनिशमेंट। इट इज, और वो होता भी नहीं है। देखें जो जितने इल्ज़ाम लगाए जाते हैं और जो सेक्शंस का इस्तेमाल किया जाता है पीका के, वो बनते ही नहीं है। क्वेश्चंस जो गुज़िश्ता सालों में आए कि ये तो ऑफेंस ही नहीं बनता था जो आपने लगा दिया, लेकिन उसमें अरेस्ट भी हो गए, जेल भी हो आए, प्रोसेस एज पनिशमेंट इस्तेमाल हो गई, तो फिर बचा क्या? क्वेश आपने कर दिया, ठीक है, फिर अगला केस बनेगा। डिफिनिटिवली आपने लॉ नहीं सेटल किया। आपके केस बाय केस ये चीज़ें चलती रहीं। किसी के केसेस आज भी पड़े, 5 साल पहले बिलाल फारूकी पे हुआ था, आज तक वो केस क्वॉश नहीं हुआ है। तो इस तरह की चीज़ें लातादाद केसेस हैं। ख़वातीन के खिलाफ जो इस्तेमाल किया जा रहा है कि आप कहते हैं कि ख़वातीन को हिरासा किया जाता है इसलिए कानून लेकर आए, उन्हीं ख़वातीन को आपने इस कानून के ज़रिए निशाना बनाया। तो कॉर्पोरेट साइलेंसिंग भी हुई है। एक क्लाइमेट की आप बात करें, यहाँ पे एनवायरनमेंट की बात करें, ये कितना बड़ा मसला बन गया है। स्मॉग है, आप जानते हैं वहाँ पे अगर आप कह दें हुकूमत के हवाले से या किसी ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से कि ये चरना में ऑयल स्पिल हुआ था, उस जैसे इसमें, और उन्होंने एक एनवायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन ने लगाया अपने फेसबुक पे एक प्रेस रिलीज और नाम लिए एक पेट्रोलियम कंपनी का, उन्होंने केस कर दिया। कानून में गुंजाइश नहीं भी थी, एक कंपनी नहीं कर सकती थी सेक्शन 20 का केस, लेकिन रेड हुई, बंद हुआ, तमाम चीज़ें। तो आप ये भी नहीं कह सकते। आज कनाल्स का इशू बना हुआ है, पानी का बहुत बड़ा मसला है। आप इन इश्यूज पे करेंगे, आप पे पर्चे हो जाएंगे।
تو کہاں جا کے یہ رکے گا؟ I wasn't aware of that. ہاں میرے لیے یہ شاکنگ بات ہے. بالکل, بیکاز یہ تو دیکھیں مغربی دنیا میں بھی کارپوریٹ جو سائلنسنگ ہے وہ ہمیشہ کورٹس کے تھرو ہوتی ہے. وہاں کے صحافی, ہم لوگوں کو شاید احساس نہیں ہوتا بیکاز آبویسلی یہاں ہم ریاست کا تشدد برداشت کر رہے ہوتے ہیں, تو وہاں کیونکہ ہر چیز قانونی طریقے سے ہو رہی ہوتی ہے, بٹ بہت ساری کارپوریٹس یہی کرتی ہیں, کارپوریشنز. بٹ کہاں رکے گا یہ ماریہ صاحبہ, یہ جو فریحہ صاحبہ نے بات کی, رکے گا بھی صحیح یا نہیں؟ عرفہ دیکھیں, پانی اپنا رستہ خود بناتا ہے. آپ اس کے سامنے جتنے بھی بند باندھ لیں, سوشل میڈیا اور اس سے جڑی آزادی رائے, جس کی ایک فلپ سائڈ بھی ہے, ڈارک سائڈ بھی ہے, بیکاز جب ڈس انفارمیشن کے لیے جس طرح سے خوفناک طریقے سے اے آئی کو اور سوشل میڈیا کو استعمال کیا جاتا ہے. آپ سب نے اگر نہیں دیکھی تو ضرور دیکھیں, وہ نیٹ فلکس پہ ایک نئی سیریز ہے ایڈولسنس, اس میں وہ بتاتے ہیں کہ جی کس طریقے سے سوشل میڈیا سے نوجوان بچے جو 12-13 سال کے, ان کے ذہنوں پہ ریڈیکل آئیڈیاز ڈالے جا رہے. تو یہ نہیں کہ سب بہت اچھا بھی ہے, اس کا ایک ڈارک سائڈ بھی ہے, لیکن اس ڈارک سائڈ کو ہم تب بات کریں گے نا جب ہمیں اس سے فرصت ملے, جہاں ہم اس کے ایک فعال استعمال کو جائز حق دلانے میں ہماری جدوجہد لگی ہے نا. اگر آپ کا انٹرنیٹ ریگولیٹڈ, میں بغیر ریگولیشن کی بات نہیں کر رہی, کرمنلائز نہ کریں, ریگولیٹ کریں اس کے بغیر, تو پھر ہم اس کی پروز اینڈ کونس پہ بات کریں گے. ابھی تو ہم صرف ایگزسٹنس پہ بات کریں نا, کیا آپ کو حق ہے سوشل میڈیا استعمال کرنے کا, کیا وزیرستان کے نوجوان کو ان کے پاس انٹرنیٹ ہونا چاہیے, کیا جوب میں انٹرنیٹ بندش ہو, یا ابھی تو بیسکس میں اتنے پھنسے ہیں کہ ہم سوفسٹیکیٹڈ ایڈوانسڈ آئیڈیاز پہ کب بات کریں گے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, دیکھیں جب بھی کوئی چینج آیا, اسٹیٹس کو نے ہمیشہ اس کو ریزسٹ کیا, لیکن پھر وہ چینج نے اپنے آپ کو منوایا. اب یہ جو نوجوانوں کی آوازیں ہیں جن کو پلیٹ فارم مل گیا ہے, آپ ان کو پلیٹ فارم کو کچھ عرصے کے لیے بند کر دیں گے, لیکن آواز تو ہے, سوچ کا بیج تو ڈل چکا ہے. اس طرح نہیں ہوگا تو کسی اور طریقے سے وہ مینیفیسٹ ہوگا. اچھی بات یہ ہے کہ اگر آپ ہیلدی طریقے سے زیادہ, بیکاز مجھے لگتا ہے کہ جب آپ بہت گلا گھوٹیں گے تو خدا نہ خواستہ وائلنٹ ٹینڈنسیز نہ پیدا ہوں لوگوں کے اندر. اس بات کی مجھے خوف ہے. ابھی بھی بہت سارے لوگ ٹویٹ کر کے, فیس بک پہ پوسٹ کر کے اپنی بھڑاس نکال لیتے ہیں, وہ سڑکوں پہ نہیں آتے, وہ وائلنس کی طرف نہیں جاتے. وی شوڈ فورسی دیٹ. کنکلوڈنگ ریمارکس, یہ جو بات ماریہ صاحبہ نے کی, فریحہ صاحبہ, کہ پانی کو رستہ روکیں تو پھر ہی ڈسٹرکشن زیادہ ہوتی ہے. اور آپ دیکھیں کہ آپ کے خطے میں کیا ہوا ہے, سری لنکا میں کیا ہوا ہے, بنگلہ دیش میں کیا ہوا ہے, اس وقت ترکی میں کیا ہو رہا ہے. اور ایگزیکٹلی تو آپ سیکھیں اور اس طرف مت لے کر جائیں, کیونکہ آپ ہی تو کھیل رہے ہیں. ماریہ بالکل صحیح بات کہہ رہی ہیں کہ اب جو بھڑاس نکال لیتے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں یہ کنورج کر کے اگر آپ اتنے راستے روکیں گے, آپ اتنے لوگوں کو دیوار سے لگائیں گے, تو یہ اس طرف آپ لے کر جا رہے ہیں ایک سچویشن جو نہیں بننی چاہیے. اور آگے بھی دیکھیں قانونی یہ جو ریگولیشن کی بھی بات ہے, اور اس سے پہلے بات ہوئی تھی جو پریس ایسوسیشن, میں یہ کہنا چاہوں گی کہ تھوڑا سا نا وہ بھی پیکا کے جب پہلے آ رہا تھا تب بھی حکومت کیا ان کو دلاسے دیتی تھی, مین اسٹریم اور جو لیگیسی میڈیا ہے, آپ پر اس کا اثر نہیں ہوگا. تو وہ ڈیوائڈ اینڈ رول جو گیم تھی, اس وقت بھی ٹو لٹل ٹو لیٹ, آپ کو آ گیا, آنے والا ہے. اور وہ کیوں, اور اس وقت بھی دو باتیں ہو رہی تھیں امینڈمنٹس کو لے کے, ہم سے بات کر لیں, ہم آپ کو بتائیں گے. آپ کا یہ نہیں ہو سکتا, ایک کیٹیگورک سٹانس لینے کی ضرورت ہے اس ترمیم کو لے کے. صحافیوں کو, تنظیموں کو کیٹیگورک ہونے کی ضرورت ہے. اور آپ نے بات اس پہ وہاں سے شروع کرنی ہے کہ اس کا جو ابیوز ہوا ہے اور جس طریقے سے اپلائی کیا گیا ہے, پہلے اس کا ازالہ, اور کس طرح سے ازالہ ہوگا, لیکن کم از کم اس پر تو آپ غور کریں. بہت ڈیٹا ہے, یہاں سے بات شروع کریں کہ کس طریقے سے اس کو استعمال کیا گیا ہے اور کس مقصد کے لیے یہ لایا گیا ہے. پھر ہم بات کریں گے کہ کس طریقے سے ہارم کو آپ پروٹیکٹ کریں, کیونکہ آپ نے ہارم والا نیریٹو تو لیا, لیکن آپ نے یہ ایک ڈس انجینیوس تھا, آپ نے لوگوں کے تحفظ کے لیے یہ قانون نہیں آیا تھا. میں پہلے دن سے یہ کہتی تھی, 10 سال ہو گئے, وہی بات ہے کہ یہ قانون لوگوں کے تحفظ کے لیے نہیں آیا تھا. اب یہ واضح ہونا چاہیے, یک آواز ہو کے یہ کہنا ہے کہ یہ ترمیم آپ نہیں ایکسیپٹیبل, نہ ہی پی کا جس شکل میں موجود ہے وہ ایکسیپٹیبل ہے. یہاں پہ کاما فل سٹاپ والی امینڈمنٹ سے کام نہیں چلے گا, اس کو اسکریپ کرنے کی ضرورت ہے. آپ نے اگر تحفظ فراہم کرنا ہے تو آپ نے ایک ٹوٹالٹی میں دیکھنا ہوگا, میڈیم کو سمجھے بغیر, اس کے فنومینا, ڈائنامکس کو, اور ایک جو سوشل ایولیوشن ہو رہی ہے اس کو سمجھے بغیر آپ کوئی بھی چیز ریہیش کریں گے اور پیمرا ماڈل تھوڑا سا ٹویک کر کے لے آئیں گے. پیمرا نے کیا کر لیا, الیکٹرانک میڈیا پہ نہیں ہوتی چیزیں. سو اگر ہم نے یہ ریگولیشن ڈبیٹ بھی نا, وی ہیو ٹو ٹرن اٹ آن اٹس ہیڈ.